क्लास 8। पिछली क्लास में हमने सबक एक नाकाबिल फरामोश वाक़े के एक हिस्से की रीडिंग की थी, ठीक है, बुलंदख्वानी की थी। कहाँ तक की थी? आखिर जो है वो सेकंड लास्ट पैराग्राफ तक मैंने बुलंदख्वानी की थी और उसकी वजाहत आपको पेश की थी। अब उससे आगे वाले अगले पैराग्राफ की आज बुलंदख्वानी की जाएगी और फिर वजाहत भी दी जाएगी, ठीक है। तो काफ़ी ये बड़ा चैप्टर है, इसकी साथ साथ मैं आपको समझाती भी जा रही हूँ ताकि आपको खुलासा वगैरह लिखने में आसानी हो गई, ठीक है। चलिए मैं रीड कर रही हूँ, आपने भी उंगली रख कर सुनना है और उसको पढ़ना भी। पेज नंबर 38। जब मोटर चलते हुए काफ़ी देर हो गई और हमने तकरीबन आधा रास्ता तय कर लिया तो एक दरिया पर बने हुए पुल पर से गुजरना हुआ। यहाँ एहतियातन गाड़ी की रफ्तार हल्की करना पड़ी। पुल पार करते ही हमने देखा कि दाएं तरफ खरबूजे के खेत और बेलों से टूटे हुए ताज़ा खरबूजों के ढेर लगे हैं। तबीयत मचल कर रह गई। कई साल पहले दिल्ली का ज़माना याद आ गया जब हम दोस्तों के साथ मिलकर दरियाए जमुना के किनारे खरबूजों के खेतों में जाते, सारी रात और दिन वहीं गुजार कर वापस आते, नीयत भर के सब खरबूजे खाते। दिल्ली के मोटी छाल वाले खरबूजे इतने मीठे होते हैं कि इनके सामने काबुल के सब्जे की कोई हकीकत नहीं थी। गुजरे दिनों की याद को ताज़ा करते हुए मैंने गाड़ी रुकवा ली और सब उतरकर खेतों की तरफ चल दिए। खेत वाले ने हमारा इस्तकबाल किया। हमारे साथ एक छोट दो तुर्की ज़बान बोलने वाले थे। अर्दवान साहब की तो मादरी ज़बान ही तुर्की थी, लिहाजा मतलब बयान करने में कोई दिक्कत नहीं हुई। मैंने उनकी ज़बानी खेत वालों से कह दिया कि हम जितने खरबूजे खाएंगे उनके पैसे दे देंगे, मगर खेत वाले ने मेरी शर्त मानने से इनकार कर दिया। उसने कहा कि आप लोग मेहमान हैं, हमारे ही नहीं सारे मुल्क के मेहमान हैं और मेहमान से कभी खाने की कीमत नहीं ली जाती। चुनाचे हम खरबूजे खाने बैठ गए। इतने खरबूजे खाए कि छिलकों और बीजों का ढेर लग गया। हमारे मेज़बान को इतराफ़ करना पड़ा कि उसने 4 आदमियों को इतनी मिकदार में खरबूजे खाते नहीं देखा। इसमें शायद बड़ा हिस्सा मेरा था। ये कि बरकत साहब ने अपने छिलके भी अपने छिलके भी मेरे ढेर में मिला दिए थे। दोपहर भी हो गई थी और आधा रास्ता भी तय हो गया था, इसलिए ताज़ा दम होने का सोचा। नाश्तेदान भी खुल गया, मगर सच्ची बात यह है कि हम इतने खरबूजे खा चुके थे कि अब लजीज से लजीज कबाब में कोई मज़ा ना था। आधा घंटा ठहर कर हम दोबारा अपनी मंजिल की तरफ रवाना हुए। अब मैं इसकी वजाहत भी दे देती हूँ आपको, ठीक है। अब यहाँ क्या बात बताई जा रही है? जब गाड़ी चलते हुए काफ़ी देर हो गई, ठीक है, और आधा रास्ता गुजर गया तो एक दरिया पर बने हुए पुल पर से भी गुजरना पड़ा। रास्ते का मंजर कशी भी कर रहे हैं। हकीम मोहम्मद सईद जो सफ़रनामा दिया है तो वो रास्ते की और जगह की जो है वो मंजर कशी बहुत खूबसूरत अंदाज में कर रहे हैं। अब ये बता रहे हैं वो खारी को कि जिस रास्ता जो तय हो गया था तो एक जगह एक दरिया पर से के पुल पर से गुजरना हुआ और यहाँ एहतियातन गाड़ी की रफ्तार हल्की करना पड़ी। ये भी साथ बताते जा रहेंगे, अगर किसी का गुजर जो है वो पुल पर से हो तो उसे अपनी गाड़ी की रफ्तार कैसी कर लेनी चाहिए? हल्की करनी चाहिए, आहिस्ता गाड़ी चलाना चाहिए। फिर बताएंगे पुल पार करते हुए उन्होंने देखा कि हकीम मोहम्मद सईद, अर्दवान साहब, उनके भाई, वो 4 लोग जो सफ़र कर रहे थे, वो क्या देखते हैं कि दाएं तरफ खरबूजे के खेत है और बेलों से टूटे हुए ताज़ा खरबूजों के ढेर लगे हुए हैं। ये तो आपको मालूम है ना कि खरबूजे जो है ना वो कहाँ लगते हैं? बेल होती है खरबूजे की, और खरबूजे की बेल से कुछ खरबूजे टूटकर नीचे गिरे हुए थे। अब तबीयत मचल के रह गई, यानी तबीयत जो है उनकी देखकर उनका मुंह में पानी आ गया। दिल चाह के सारे खरबूजे खा लूं। और फिर उन्हें वो ज़माना याद आ गया, वो दौर याद आ गया जब वो दिल्ली में रहा करते थे और दिल्ली में दोस्तों के साथ मिलकर बहुत खरबूजे खाया करते थे, ठीक है। फिर बताएंगे दरियाए जमुना कहाँ है? दरियाए जमुना कहाँ है? दिल्ली में है। दिल्ली को जो है पुराना नाम दिल्ली दिल्ली कहते थे पहले। दिल्ली को जो अब दिल्ली है उसको क्या कहते हैं इंडिया में? दिल्ली। तो कह दरियाए जमुना के किनारे खरबूजों के खेतों में जाते सारी रात और दिन अपना बता रहे हैं, अपना वाक़या बता रहे हैं कि अपने दोस्तों के साथ सारा दिन और सारी रात वहाँ पर गुजारते थे। कहाँ? दरिया जमुना के किनारे, जहाँ पर खरबूजों के बागात थे।
ٹھیک ہے، بیلیں تھی خربوزوں کی، اور وہیں پر سارا وقت گزار کر آتے تھے اور خربوزے کھاتے تھے۔ پھر یہ بتا رہے ہیں کون سے خربوزے اچھے تھے، بتا رہے ہیں کہ دلی کے موٹی چھال والے خربوزے اتنے میٹھے ہوتے ہیں، اتنے میٹھے ہوتے ہیں کہ کابل کے سدے کی کوئی حقیقت نہیں۔ اس کا کیا مطلب ہے کہنے کہ کابل کے سدے بھی میٹھے ہوتے ہیں لیکن اس حد تک میٹھے نہیں ہوتے جس حد تک دلی کے خربوزے میٹھے ہوتے ہیں۔ اب دو ملکوں کا موازنہ کیا ہے انہوں نے فروٹ میں، یہ وہ بتا رہے ہیں ایک خربوزے کی مثال لے رہے ہیں، اس کے خربوزے دلی کے خربوزے، اور دوسرا کیا بتا رہے ہیں کابل کے سدے، ٹھیک ہے۔ یہاں انہوں نے ایک مثال لی ہے، دونوں کو مقابلہ کیا ہے، ٹھیک ہے، کہ وہ بہت زیادہ میٹھے تھے۔ اس کا بتا رہے گزرے دنوں کی یاد کو تازہ کرتے ہوئے میں نے گاڑی رکوا لی، اب انہیں وقت یاد آ گیا، وہ دن یاد آ گیا اپنے دوستوں کے ساتھ جو گزارا کرتے دریا جمنا کے کنارے، لہٰذا انہوں نے گاڑی وہاں پر روک لی، اور پھر چاروں لوگ جو اتر کر کیا کرے کھیتوں کی طرف چل پڑے، اور پھر کھیت والے نے مل کر پہنچنے کا استقبال کیا، ٹھیک ہے۔ اور یہ بتا رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ ایک چھوڑ دو ترکی زبان بولنے والے تھے۔ جب آپ کہیں کا سفر کر رہے ہو، کسی ایسی جگہ کا سفر جو آپ کا دیس نہ ہو، آپ کی زبان سے آپ نا واقف ہوں، تو آپ کو لازمی طور پر کسی نہ کسی کو ایسے شخص کو ساتھ رکھنا پڑتا ہے جس کی زبان آتی ہو، لہٰذا بتا رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ ایک چھوڑ کر دو ترکی زبان بولنے والے تھے۔ کون تھے وہ دو ترکی زبان بولنے والے؟ ایک اردوان صاحب، تو وہ کہتے ہیں ان کی تو مادری زبان ہی ترکی تھی، مدر ٹنگ جو تھی وہ ان کی ترکی تھی، لہٰذا انہیں کسی کو مطلب بیان کرنے میں کوئی دقت نہیں ہوئی، کوئی مشکل نہیں ہوئی۔ اب انہوں نے زبانی کھیت والوں سے کہہ دیا کہ ہم جتنے خربوزے کھائیں گے ان کے پیسے دے دیں گے۔ اس کو اردوان صاحب نے سمجھا دیا کھیت والے کو کہ حکیم سعید جو یہ کہہ رہے ہیں۔ بہرحال پھر انہوں نے شرط نہیں مانی، کھیت والے نے شرط نہیں مانی۔ کیوں نہیں مانی؟ کہ ترکی میں مہمان نوازی بہت مشہور ہے، لہٰذا وہ مہمان سے قیمت نہیں لیتے۔ اس نے فوراً کھیت والے کہہ دیا کہ آپ تو ہمارے مہمان، جتنے چاہیں خربوزے کھائیں لیکن پیسے دینے کی بات مت کریے گا، اس لیے کہ آپ ہمارے مہمان ہیں۔ اس کے بعد خربوزے کھانے بیٹھ گئے، اور اتنے زیادہ خربوزے کھائے، بعد میں حکیم سعید نے دیکھا کہ خربوزوں کا ڈھیر لگ گیا ہے، چھلکوں کا اور بیجوں کا۔ اب وہ حیران ہو گئے، اتنے خربوزے میں کھا رہا تھا۔ پھر چونکے کہتے شاید یا تو میں کھا رہا تھا، یا پھر آگے کہتے ہیں کہ شاید برکات صاحب نے نظر بچا کر اپنے خربوزے کے چھلکے بھی ان کے ڈھیر میں لگا دیے۔ آیا سمجھ میں؟ اچھا، اب اگلے پیراگراف کی ریڈنگ کر رہی ہوں۔ دوپہر بھی ہو گئی تھی اور آدھا راستہ بھی طے ہو گیا۔ اسے تازہ دم ہونے کا سوچا، یہ تو شاید پڑھا دیا میں نے، ہے نا، تازہ دم ہونے کا سوچا، ناشتے دان بھی کھل گیا، ناشتے دان جو ساتھ لے کر گئے تھے سفر پہ وہ، ٹھیک ہے۔ اتنی مگر سچی بات یہ ہے کہ ہم اتنے، اب یہ بتا رہے ہیں کہ اتنے خربوزے کھائے کہ پیٹ بالکل بھر چکا تھا، اور جو ناشتے دان لے گئے تھے اس میں شامی کباب تھے، روٹیاں تھیں، پراٹھے تھے۔ اب ان کا دل نہیں چاہ رہا تھا کہ اب لذیذ سے لذیذ کباب جو ہیں وہ کیا بتایا انہوں نے کہ لذیذ سے لذیذ کباب میں بھی کوئی مزہ نہ تھا، کوئی لطف نہیں تھا، کوئی مزہ نہیں تھا، کباب کے کوئی اہمیت نہیں رہی ان کے سامنے، کیونکہ وہ اتنے خربوزے کھا چکے تھے، پیٹ بھی بھرا ہوا تھا، لحاظ وجہ سے۔ چلیے آگے سے ریڈ کرتی ہوں۔ اب چونکہ میری طبیعت بحال ہو گئی تھی، اس لیے میں نے سوچا کہ برکات صاحب کو چھٹی دی جائے، ان کے بجائے میں نے موٹر کا اسٹیئرنگ وہیل سنبھال لیا۔ بھائی جان اگلی سیٹ پر آ گئے، برکات احمد صاحب اپنے سیکرٹری سے باتیں کرنے کے لیے پچھلی سیٹ پر چلے گئے۔ سفر دوبارہ شروع کیا بھی زیادہ دیر نہیں ہوئی تھی، ایک عجیب واقعہ پیش آیا۔ اس واقعے نے 3-4 دن تک میرے اعصاب بیکار کر دیے۔ اب بھی جب یہ واقعہ مجھے یاد آتا ہے میں کانپ اٹھتا ہوں۔ ہوا یہ کہ کار اسٹارٹ کرتے ہی میری طبیعت میں جولانی آ گئی۔ ایک بات یہ بھی ہے کہ صاف چکنی اور سیدھی سڑک پر نئی اور اچھی گاڑی چلانے میں بڑا لطف آتا ہے۔ یہ بات وہی لوگ زیادہ اچھی طرح سمجھ سکتے ہیں جو شوقیہ کار چلاتے ہیں۔ ہم تو چلے، شروع میں ایک پہاڑی علاقہ آ گیا، راستہ بڑا پرپیچ تھا۔ میں نے ڈرائیونگ کے کمالات دکھانے شروع کر دیے۔ میرا شمار اچھے موٹر چلانے والوں میں رہا ہے، اور میرے پاس انٹرنیشنل ڈرائیونگ لائسنس بھی ہے۔ میں نے اپنے ساتھیوں سے فخریہ انداز میں کہا کہ میں 1935 سے کار چلا رہا ہوں، اور سوائے ایک بار کے میرے ہاتھوں سے موٹر پر خراش تک نہیں آئی ہے۔ ایک بار جو موٹر پر ڈینٹ پڑا وہ بھی میری کسی غلطی کی وجہ سے نہیں، بلکہ ایک فوجی ٹرک کی وجہ سے جو لال قلعے کے سامنے والی سڑک پر میری کار کے آگے جا رہا تھا، اور اچانک چلتے چلتے رک گیا اور میری گاڑی اس سے ٹکرا گئی۔ اچھا، اب حکیم سعید کیا بتا رہے ہیں؟ اپنے بارے میں بتا رہے ہیں۔ ایک تو وہ گاڑی چلانے کے بڑے شوقین تھے، یہ انہوں نے بتایا اپنے اس پیراگراف میں،
कह रहे हैं कि अब चूंकि मेरी तबीयत बहाल होगी, तो आपको याद हो सफ़र का आगाज़ क्या था, उनके सर में दर्द था, है ना, हकीम सर के सर में आलसा का दर्द था, लिहाजा उन्होंने ड्राइविंग नहीं की थी, मगर ड्राइविंग जो है उनके दोस्त ने की थी। तो वो बता रहे हैं कि अब मैंने बरकात साहब को छुट्टी दे दी, अब ड्राइविंग बरकात साहब नहीं कर रहे हैं, बल्कि हकीम मोहम्मद सईद ने खुद ड्राइविंग सीट संभाल ली और ड्राइविंग करने लगे, और उनके जो भाईजान थे वो अगली सीट पर आ गए, और बरकात साहब अपने सेक्रेटरी से बातें करने के लिए पिछली सीट पर चले गए ताकि आराम भी कर लें। बहुत देर से बरकात साहब गाड़ी चला रहे थे, अब बरकात साहब को हकीम से छुट्टी देकर खुद गाड़ी की सीट संभाल ली, ड्राइविंग सीट। अब बता रहे हैं सफ़र दोबारा शुरू किए, अब ज़्यादा देर नहीं हुई थी कि अजीब वाक़या पेश आया। क्या वाक़या पेश आया? वो बता रहे हैं कि इस वाक़े के 3-4 दिन, अभी वाक़या तो अभी इस पैराग्राफ में डिस्कस नहीं किया, सिर्फ ये बताया है कि उस ऐसा वाक़या था कि 3-4 दिन तक उनके आसाब जो थे बेकार हो गए थे, यानी कि जहन पर जो है उसके बहुत बुरे असरात पड़े थे उस वाक़े के, कि वो बार बार उनके आसाब जो थे वो बिल्कुल बेकार होते, काम करने के काबिल नहीं रहे थे। और अब जब भी ये वाक़या याद आता है तो मैं काँप उठता हूँ। कहते हैं कि जब भी ये वाक़या को सुनाता हूँ या कि वाक़या मुझे याद आ जाता है तो मैं काँप जाता हूँ। और साथ में ये बता रहे हैं कि कहते हैं कि जब हुआ ये क्या हुआ, गाड़ी चलाने लगे तो उनकी तबीयत जुलानी आ गई। जुलानी आना मतलब जोश आ गया, वलवला आ गया, वो शौक तबीयत के हो गए, अब बड़े ही अच्छे मूड में ना, मतलब वो खरबूजे भी खा चुके थे, जैसे पेट भी भरा हुआ था, तो बड़े जुलानी आने से बाद जोश वलवला आ गया उनकी तबीयत में, बहुत शौक होकर गाड़ी चलाने लगे जोशीले अंदाज में ना। तो ये बता रहे हैं कि एक बात ये भी, और ये भी साफ बता रहे हैं जोशीला अंदाज क्यों हुआ, शौकी क्यों पैदा हुई उनकी तबीयत पे, क्योंकि बता रहे हैं कि सड़क जो थी बिल्कुल चिकनी और साफ थी, ठीक है, साफ और चिकनी सड़क पर, कहते हैं कि और गाड़ी भी नहीं थी, कह रहे हैं साफ और चिकनी सड़क पर नई और अच्छी गाड़ी चलाने में बड़ा मज़ा आता है, और ये बात सिर्फ वही लोग जानते हैं जो शौकिया गाड़ी चलाते हैं, उनको गाड़ी चलाने के शौकीन थे, बहुत शौक था उन्होंने गाड़ी चलाने का। अब बता रहे हम जो चले, शुरू में एक पहाड़ी इलाका आ गया, जब उन्होंने गाड़ी स्टार्ट की, गाड़ी चलाने लगे, ड्राइविंग शुरू की, तो एक पहाड़ी इलाका आ गया। अब बता रहे कि रास्ता बड़ा पुरपेच था, पुरपेच पेचीदा रास्ता, यानी बल खाता हुआ जिगजैग, ठीक है, पुरपेच उसे कहते हैं जो पेचीदा रास्ता। तो बता रहे हैं कि मैंने ड्राइविंग का, और हकीम मोहम्मद सईद ने क्या किया, ड्राइविंग कमालात दिखाने शुरू कर दिए। शौक गाड़ी चलाते थे वो, उनका शौक था, लिहाजा वो अपने दोस्तों को अपनी गाड़ी चलाने के कमालात दिखाने लगे। अब आगे ये भी बता रहे हैं कि मेरा शुमार जो है वो अच्छे मोटर चलाने वालों में होता है, और उनके पास जो है वो इंटरनेशनल ड्राइविंग लाइसेंस भी था। तो कह रहे हैं कि मैंने अपने साथियों से फखरिया अंदाज में कहा, हकीम मोहम्मद सईद ने क्या किया, अपने दोस्तों से, 3 दोस्तों के साथ चल रहे थे, 3 लोग, उनमें फखरिया अंदाज में कहा कि भाई मैं तो 1935 से गाड़ी चला रहा हूँ, और सिवाय एक बार के मेरे हाथ से मोटर पर खराश तक नहीं आई, तो कोई एक्सीडेंट नहीं हुआ, किसी गाड़ी को डेंट नहीं पड़ा, किसी को उन्हें मारा नहीं। वो अपनी बता रहे थे अपनी महारत का, कि मैं इस महारत से गाड़ी चलाता हूँ। और एक दफ़ा अगर आया भी था तो बता रहे वो मेरी गलती से नहीं आया था, एक बार जो मोटर पर डेंट पड़ा था, एक दफ़ा एक गाड़ी पर डेंट पड़ा, वो कहते वो मेरी गलती से नहीं पड़ा, बल्कि वो एक फौजी ट्रक के सामने, लाल किला के सामने फौजी ट्रक की वजह से सामने वाली सड़क पर मेरी कार के आगे जा रहा था, वो अचानक चलते चलते रुक गया और मेरी गाड़ी से टकरा गया। तो फौजी जो पैदल चल रहा होगा, और जगह बताई उन्होंने लाल किला के सामने, वो इन्हीं गाड़ी के सामने आ गया और चलते चलते अचानक से खुद से रुक गया, तो गाड़ी से टकरा गई। सफ़ा नंबर 40 पे आ जाइए। अच्छा जी, फिर क्या हुआ, कहते हैं कि मैं अनखरा से इस्तांबुल जाने वाली पहाड़ी सड़क पर 60-65 मील फी घंटा रफ्तार से उड़ा चला जा रहा था। रफ्तार की सुई कभी इससे भी आगे चली आती थी, इसके बावजूद बातों का सिलसिला जारी था। मैं बेख्याली में दाएं तरफ से बाएं तरफ आ गया। तुर्की में गाड़ी दाएं हाथ की तरफ चलाने का रिवाज है, पाकिस्तान में हम बाएं तरफ चलाते हैं, हिंदुस्तान में भी यही कायदा है। मैंने हमेशा बाएं हाथ की तरफ मोटर चलाई है, मुझे इसकी आदत थी। तुर्की में सीधे हाथ की तरफ कार चलाने का कायदा मेरे जहन से उतर गया। कार 60-65 मील की रफ्तार से उल्टी तरफ फराटे भरने लगी। ये इलाका बड़ा खूबसूरत था। सड़क के एक तरफ पहाड़ियाँ थी, इन पर सब्जा उगा हुआ था, दूसरी तरफ यानी बाएं जानिब दरियाए मरमरा अपनी पूरी रानाइयों के साथ बल खाता हुआ बह रहा था। दरिया में कहीं सफ़ेद
کشتیاں بھی تیر رہی تھیں، آسمان پر بادل تھے، کبھی کبھی بادلوں کے نقاب میں سے جھلک دکھانے والی سورج کی کرنیں پانی پر پڑتی تو یوں لگتا ہے جیسے کسی نے پانی پر چاندی بکھیر دی۔ میں اس حسین ماحول سے لطف اندوز ہو رہا تھا اور موٹر ہوا سے باتیں کر رہی تھی کہ اچانک مجھے پیچھے سے رائٹ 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 کی آواز آئی۔ یہ برکات صاحب کے سیکرٹری اڈوان کی آواز تھی۔ اسی وقت میں نے اپنے سامنے کوئی 2 فرلانگ فاصلے پر سبز رنگ کی ایک بڑی مرسیڈیز بس آتے دیکھی۔ مجھے فوراً یہ احساس ہوا کہ میں غلط ہاتھ پر موٹر چلا رہا ہوں اور میں ایک دم غیر شعوری طور پر سیدھی طرف آ گیا۔ اسی لمحے بس والا بھی مجھ سے بچنے کے لیے اپنے الٹے ہاتھ پر آ چکا تھا۔ گویا ہم ایک بار پھر ایک دوسرے کے سامنے آ گئے اور پھر پلک جھپکتے ہی میں نے دیکھا کہ دونوں گاڑیاں ایک دوسرے سے ٹکرانے والی ہیں۔ میں نے پھر بغیر سوچے سمجھے اپنی موٹر کو الٹی طرف کر لیا اور بریک نہیں لگایا۔ ایسا کرتے ہی موٹر کا رخ دوبارہ دریائے مرمرا کی طرف ہو گیا۔ میں نے کار کو دریا میں گرنے سے بچایا۔ اس کوشش میں میری کار نہ جانے کتنے چکر کھا چکی تھی اور پھر خود ہی سیدھی ہو کر فراٹے کے ساتھ استنبول کی طرف روانہ ہو گئی اور کوئی کچھ نہ سمجھ سکا کہ کیا ہوا۔ یہاں تک میں نے ریڈنگ کی ہے۔ اچھا، اب کیا بتا رہے ہیں کہ میں انقرہ سے استنبول جانے والے ایک پہاڑی سڑک پر مطلب کتنے رفتار سے گاڑی چلا رہے تھے وہ 60 اور 65 اور 65 فی گھنٹے کی رفتار سے وہ گاڑی چلا رہے تھے اور سوئی کبھی اس سے آگے بھی چلتی، مطلب جو رفتار کی سوئی تھی وہ کبھی آگے اور پیچھے جا رہی تھی۔ اس کی اور پھر ساتھ ساتھ باتیں بھی کر رہے تھے وہ، تو پھر بے خیالی میں کیا ہوا، وہ دائیں طرف سے بائیں کی طرف آ گئے۔ ٹھیک ہے، اس سے آگے بیٹا اگلی کلاس میں آپ کو سمجھاؤں گی۔ یہاں تک میں نے سمجھا دیا ہے کہ بائیں الٹی میں بے خیالی میں دائیں طرف سے بائیں طرف آ گیا۔ یہاں تک میں نے آپ کو ایکسپلین کر دیا ہے، وضاحت کر دی ہے، برہم خوانی کر دی ہے۔ اب انشاءاللہ اگلے لیسن میں میں اس کے بعد کا کام کراؤں گی، اور جب تک کے لیے اجازت دیجیے۔